बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तजिया जानने के लिए खुशामदीद। अभी आपको जो है वो मैंने अफ़गानिस्तान के एक बड़े अहम मसले के ऊपर अपडेट करना है। आप जानते हैं कि आपको वक्तन फ़वक्तन हम अफ़गानिस्तान के इशूज़ के साथ अपडेट रखते हैं और बताते हैं कि वहाँ पे हालात जो हैं वो क्या होने जा रहे हैं। इस वक्त बड़ा एक अहम इशू रेज़ हो गया है जो लगता है कि दोबारा फिर से तालिबान और अमेरिका को जंग के बिल्कुल करीब कर देगा, क्योंकि अफ़गानिस्तान के कायम मुकाम वज़ीर दाखिला सराजुद्दीन हक्कानी ने कहा है अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए कल रात को कि अगर अफ़गानिस्तान के एक इस मुतालबे को ना माना गया तो हम आज भी ये समझेंगे कि अमेरिका हमारा दुश्मन है और अमेरिका के साथ साथ जिस जिस मुल्क को वो हमारे खिलाफ भड़काएगा वो भी फिर हमारा दुश्मन ही होगा। वो कौन सा काम है जिस काम के बारे में सराजुद्दीन हक्कानी ने कहा है ये तो मैं आपको बताऊंगा। इसके साथ आपको ये भी बताऊंगा कि इस वक्त पिछले दिनों से लेके अब तक जो हक्कानी नेटवर्क है उसका और कंधारी नेटवर्क जो है, तालिबान आप जानते हैं कि दो हिस्सों में अपनी स्कूल ऑफ थॉट रखते हैं हुकूमत पे होने के बावजूद भी, और हक्कानी नेटवर्क जो है वो किसी और तरीके से सोचता है मामलात को और कंधारी नेटवर्क जो है वो किसी और तरीके से मामलात को सोचता है। वो जो कुछ पॉइंट्स हैं वो भी बड़े खुल के अब सामने आना शुरू हो चुके हैं और मगरिब के साथ भी तल्लुकात जो है वो तालिबान अपने कुछ बढ़ाना चाह रही है। ये सारी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक बहादुर आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं बेहतरीन तफसील और तजिए के साथ। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि कल अल जज़ीरा को इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में जो अमेरिका के साथ उन्होंने बातचीत अमेरिका के हवाले से की वो तो इम्पॉर्टेंट थी, लेकिन इससे पहले एक और नुक्ता आपके सामने मैं बड़ा अहम और ज़रूरी गैर मामूली है वो रखना चाहता हूँ। वो ये है कि अल जज़ीरा ने जब सराजुद्दीन हक्कानी का इंटरव्यू किया तो उनका चेहरा जो था वो ब्लर था। अब बड़े सारे लोग ऐसे होंगे जिनको इस चीज़ का, इस हकीकत का नहीं पता होगा कि अल जज़ीरा ने जब इंटरव्यू किया तो सराजुद्दीन हक्कानी का चेहरा ब्लर क्यों कर दिया इतने बड़े नेटवर्क के बाद। अब इसकी हकीकत भी आप पहले जान लें, क्योंकि फिर जब आप ये जान लेंगे तो फिर हक्कानी ने जो कहा है उसके साथ इसको मैं कनेक्ट करना आसान हो जाएगा मेरे लिए। सराजुद्दीन हक्कानी जो है वो जब से तालिबान की हुकूमत आई है तब से अंडरग्राउंड है। अंडरग्राउंड समझ लें या यूं समझ लें कि वो उनका चेहरा जो है वो अपनी शनाख्त ज़ाहिर नहीं कर रहे, अपना जो चेहरा है उसको ज़ाहिर नहीं कर पा रहे, क्योंकि अमेरिका की इंटरपोल पुलिस ने और इंटरनेशनली टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं उन्होंने सराजुद्दीन हक्कानी के सर के ऊपर $1 करोड़ की रकम रखी हुई है जिंदा या मुर्दा उसकी इसी खबर के ऊपर। अब आप सोचें कि इतना बड़ा ये बंदा जिसके सर की कीमत $1 करोड़ अमेरिका ने मुकर्रर कर रखी है और अभी हुकूमत की तालिबान जो है वो हुकूमत में आ भी चुके हैं, तो उसके बाद भी जो है वो उसकी ये कीमत डाउन नहीं की, तो वो बंदा कितना अहम होगा। अब उस बंदे की बात भी सुन ले। उसने कहा कि हमारे पास दो अहम खुफिया मालूमात हैं। एक मालूमात तो ये है कि अमेरिका खुद ये नहीं चाहता कि तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया जाए ताकि ये अफरा तफरी नफसा नफसी में रहें और यहाँ पर जो है वो हम इनकी सरजमीन इस्तेमाल कर सकें। चूँकि हालात साजगार नहीं हो सकेंगे तो हम इनकी ज़मीन आसानी से इस्तेमाल कर लेंगे अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़। और उसका दुश्मन कौन है इस खित्ते में? सबसे बड़ा दुश्मन उसका ईरान और उसके बाद पाकिस्तान। एक तो बात ये उसने की। दूसरी बात उन्होंने कहा कि यही वो वजह है कि अमेरिका हमारी हुकूमत को तस्लीम नहीं कर रहा, और इस पे उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका हमारी हुकूमत को तस्लीम नहीं करता तो फिर हम आज भी अमेरिका को अपना दुश्मन ही समझेंगे। प्लस इसके साथ साथ हम हर उस मुल्क को भी अपना दुश्मन समझेंगे जिसे अमेरिका पीछे से कंट्रोल करके कहेगा कि इनको तस्लीम नहीं करना। तीसरी बात उन्होंने ये कही कि मगरिब जो है, अब ये बड़ा अहम नुक्ता है जिसे आपने बड़े गौर से समझना है। उन्होंने कहा कि मगरिबी मुल्क जो है यानी यूरोप जो है तो वो चाहता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर हालात ठीक हो जाएं
اور وہ ہماری مدد کرنے کو بھی تیار ہے، لیکن ہمیں کچھ چیزیں ایسی پتہ چلی ہیں کہ مغربی ملک جو ہیں ان کے اوپر بھی امریکی دباؤ ہے، اور امریکہ نہیں چاہتا کہ مغربی ملک کوئی بھی افغانستان کی مدد کرے۔ اب یہ کتنی بڑی ایک جو ہے وہ ڈپلومیسی فیلئر ہے امریکہ کا، کہ وہ ایک طرف جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر انسانی حقوق کی بات کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم سب سے بڑے چیمپئن ہیں انسانی حقوقوں کے، لیکن دوسری طرف جو ہے اس نے ایک پورا نیٹ ورک اپنا بنا رکھا ہے کہ ہماری مرضی کے خلاف کوئی بندہ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو یہ ایک پوری جو اس کی چاپلوسی ہے اس کو بے نقاب کیا سراج الدین حقانی نے الجزیرہ کو کل انٹرویو دیتے ہوئے۔ اب صورتحال کیا ہے؟ میں نے آپ سے کہا تھا ایک چیز میں نے آپ کو اور اس کے حوالے سے آگاہ کرنی ہے کہ حقانی نیٹ ورک اور قندھاری نیٹ ورک جو ہے وہ اب کیا سوچ رہے ہیں۔ اب اس وقت جو افغانستان کے اندر صورتحال ہے، گراؤنڈ رپورٹس، ریالٹیز، وہ یہ کہتی ہیں کہ حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ آج بھی اس چیز کے اوپر آمادہ ہے کہ ٹھیک ہے اگر یہ ہمیں تسلیم نہیں کرتے تو ہم اب بھی ان کے ساتھ جنگ کریں گے، اور وہ جنگی صورتحال کے لیے تیار ہے۔ لیکن جو قندھاری نیٹ ورک ہے وہ یہ نہیں چاہتا کہ اب دوبارہ جنگ میں ہم خود اپنے آپ کو دھکیلیں یا افغانستان کی عوام جو ہے اس کو دھکیلا جائے۔ اب جو ہے وہ معاملات کو بات چیت کے تھرو حل ہونا چاہیے، اور اب تمام معاملات جو ہیں وہ گفتگو اور کمیونیکیشن کے تھرو پوری دنیا کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ بھی، مغربی ملکوں کے ساتھ بھی، ہمارے پڑوس ممالک کے ساتھ بھی، سب کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کے ساتھ ہم اب اس حالت میں نہیں ہیں کہ ہم جنگی صورتحال میں جا سکیں۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دونوں گروپس جو ہیں وہ حکومت میں ہیں اور پوزیشنز جو ہیں وہ تقسیم ہیں، اور اگر اس طریقے سے ان کی ساری چیزیں چلتی رہیں اور آپس میں جو ہے وہ ان کی جو بونڈنگ ہے وہ سٹرونگ نہ رہے، تو پھر نہ صرف افغانستان کے حالات خراب ہوں گے بلکہ پاکستان کے اوپر بھی یہ بڑا اثر انداز ہوگا۔ میں بارہا مرتبہ یہ بات کرتا ہوں، لیکن صرف میں ہی نہیں، یہ جتنے بھی پالیٹکس کو، انٹرنیشنل آئی آر کو سمجھنے والے لوگ ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ افغانستان کے اندر حالات خراب ہونے کا مطلب ہے سب سے پہلے اس کا اثر جو ہے وہ پاکستان کے اوپر پڑے گا۔ اس لیے اب ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں سب سے زیادہ زور جو ہے وہ امریکہ کی پالیسی پہ دینا ہے جو انہوں نے افغانستان کے لیے بنا رکھی، جو کہ ایک ڈبل سٹینڈرڈ ہے، ایک فیک سٹینڈرڈ پالیسی ہے۔ وہ اوپر سے کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ حالات ٹھیک کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، لیکن اندر سے وہ خود چاہتے ہیں کہ یہاں پہ حالات خراب رہیں۔ جب تک ہم امریکہ کو اس چیز کے اوپر ہم لوگ نہیں زور ڈال کے اس کو سمجھائیں گے کہ آپ غلط کر رہے ہیں، تو نہ صرف افغانستان بلکہ الٹرنیٹلی ہم خود بھی ڈسٹرب ہوں گے۔ یہ چیز جو ہے وہ میرے نزدیک ایک بڑی تنگ کرنے والی بات ہے، اور مجھے امید ہے کہ نیشنل سیکیورٹی ایکشن جو پلان ہے اس کے اندر بھی اس کو اب دوبارہ شامل کیا جانا چاہیے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔